बैरिस्टर सैफ हमारे साथ मौजूद हैं, स्पोक्स पर्सन है केपी के फॉर्मर गवर्नमेंट के और पीटीआई के सीनियर रुकन भी हैं। बैरिस्टर सैफ अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया। बैरिस्टर सैफ साहब, मैंने कायरा साहब से पूछा था कि खान साहब को जो बुलाने का तरीका है वो प्रॉपर तरीके से आप लोगों ने किया है या मतलब मेरा मतलब ये था या खाली मीडिया के थ्रू? तो उन्होंने कहा मैंने वजीर आजम से भी कहा है कि 2 मिनिस्टर्स भी खान साहब को भेजें ताकि वो ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस में शामिल हो सकें। मुझे ये बताइए कि ये जो केपी की सिचुएशन इस वक्त डेवलप हो गई है, दहशतगर्दी उरूज पर है, सियासत हर तरीके से बंद गली में पहुंच गई है, कोई मफामत का रास्ता आपको लगता है नजर आ रहा है? देखें जैस्मिन, पहली बात तो ये है कि मफाहिमत का रास्ता वो निकालते हैं जो अरबाब इक़्तिदार होते हैं, जो ज़माम इक़्तिदार पे फाइज होते हैं। हमारे पास तो ना इस वक्त कोई हुकूमत है और ना ही हम किसी ऐसी पोजीशन पर और मनसब पर बैठे हैं जहां हम फैसला साजी करें और एक पॉलिसी बनाएं। ये काम इनका है क्योंकि इन्हें इक़्तिदार में आने का शौक था और एक जेली तरीके से, गैर आईनी तरीके से, एक गैर अखलाकी तरीके से और सियासी तरीके से इन्होंने अदम एतमाद करके वज़ीर आज़म की कुर्सी पे बैठ गए। अब इन्हें उस कुर्सी पे बैठने के बाद ख्याल आया कि इनको अब पीटीआई को भी साथ मिलाना है और ये दहशतगर्दी भी एक इशू है। जहां तक इनके एटीट्यूड का ताल्लुक है, ये कहना कि जी अब बात बर्दाश्त से बाहर हो गई है, ये कौम जो है ये इसकी बर्दाश्त से अब आप लोग बाहर हो चुके हैं क्योंकि आपकी हुकूमत जिस तरह से जिसको आप हुकूमत कहते हैं, एक अफरा तफरी का और एक इंतशार का जो एक हुजूम है, पकड़ धकड़ का लोग अब जहां तक ताल्लुक है जैस्मिन इस बात का कि हम मुल्क के लिए हर किस्म के कंप्रोमाइज करने को तैयार हैं, कौम की फलाह के लिए हर सब कुछ करने को तैयार हैं, लेकिन जो लोग हमें दावत दे रहे हैं कॉन्फ्रेंसेस में आने की जी, असल में उनको भी तो देखें ना, क्या उनके रवैये और उनकी क्रेडिबिलिटी और उनके जो तरीक़ाकार, जो उनके लक्षण हैं, क्या वो ये इस काबिल हैं कि उनको जिम्मेदारी के साथ किसी के साथ कोई बात कर सकें। अभी कल ही की बात है, वज़ीर आज़म साहब आए और एपीसी उन्होंने वहां पर वो एपेक्स कमेटी से खिताब किया। उसमें क्या हुआ, सिर्फ चाय पी, मुस्कुराए, बात की, खान साहब के खिलाफ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ 2 बयानात दाग दिए और उसके बाद वहां से चले आए। क्या रिजल्ट निकला इस उठक बैठक का? यही उठक बैठक वहां पे भी होगी और वहां पर इल्जाम सारा जो है वो तहरीक इंसाफ पे लगाया जाएगा, एपीसी में। और बस किस चीज का इल्जाम बैरिस्टर सैफ साहब, मैं समझी नहीं, किस चीज का इल्जाम आप पे लगाया जाएगा? देखिए, हम पर यही इल्जामात लगाए जा रहे हैं। आप कुछ दिनों से देखें, पेशावर का हादसा हुआ, उसके बाद यही इल्जामात लगाए जा रहे हैं कि जी पीटीआई की हुकूमत ना अहल थी, पीटीआई जो है अमन अमान को कंट्रोल नहीं कर सकी, पीटीआई को हमने 417 अरब रुपए दिए, हुकूमत को जो इन्होंने उड़ा दिए। इस तरह के इल्जामात जिनका ना कोई सबूत है ना कोई बुनियाद है। इसी से ही पता चल रहा है ना कि खैबर पुख्तूनख्वा में जो लाशें गिरी हैं, जो शहादतें हुई हैं मस्जिद के वाक़े में, उस पर बेसिकली सियासत कर रहे हैं और अपना गुस्सा पीटीआई की साबिका हुकूमत पर उतार रहे हैं। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इस वक्त इनको एक सियासी बहाने की जरूरत है। ये काम कोई नहीं करना चाहते, ना काम करने की इनमें अहलियत और सलाहियत है, ये सिर्फ सियासी बहाने तलाश कर रहे हैं और उसके लिए अब इनको एक जवाब मिल गया है सियासत करने का। खैबर पुख्तूनख्वा में जो धमाका हुआ, अब जिस वक्त हमारी हुकूमत थी और हमें इलेक्शंस भी शायद पोस्टपोन करने का, जहां तक मेरा ख्याल है, क्योंकि ये कुछ ऐसी बातें चल रही हैं, मैंने स्टेटमेंट्स भी सुनी है गवर्नर की। जैस्मिन, मैं आपको अपना अंदाजा ये बताता हूँ एक आम सियासी कारकुन की हैसियत से, जो मेरा अपना अंदाजा है आप ही की बात को लेके, कि मेरे ख्याल में 95% चांसेस हैं कि ये इलेक्शन पोस्टपोन हो जाएंगे क्योंकि इलेक्शन कमीशन भी इसी तक की बातें कर रहा है। गवर्नर साहब इलेक्शन कमीशन को लिख रहे हैं कि आप जो है स्टेक होल्डर्स को बुलाएं और बात करें। भाई, स्टेक होल्डर से बात करने का आईन में किसने आपको कहा है? आईन का आर्टिकल बिल्कुल वाज़ेह है कि जब असेंबलियां डिसॉल्व हो जाएं तो स्टेट गवर्नर ने इलेक्शन की डेट देनी और इलेक्शन कमीशन ने इसका काम करना है, 90 दिन में। हाँ, उसमें अब स्टेक होल्डर से मशवरे हो रहे हैं और स्टेक होल्डर के है कौन? स्टेक होल्डर वही पार्टियां हैं जो इस वक्त इक़्तिदार की मसनद से जो है वो चिमटना चाहती हैं और चिमटी हुई हैं। तो कहने का मेरा मकसद ये कि पहले ये अपनी संजीदगी और क्रेडिबिलिटी को साबित करें, उसके बाद इनके साथ बैठने को हम तैयार हैं। जब ये मरकज में थे और हमारी सूबे में हुकूमत थी, बार बार जैस्मिन इनको ये कहा गया कि आप हमारे वाजिबात अदा करें ताकि हम सिक्योरिटी की मद में उनको इखराजात को कर सकें, हमारे जो काम है वो हम आगे बढ़ा सकें। एक पैसा नहीं दे रहे थे। आज इनको याद आया कि 417 अरब रुपए, और इसमें मैं आपको बताऊं, ये 417 अरब रुपए जो उस दिन वजीर आजम साहब एक बेबुनियाद सा इल्जाम खैबर पुख्तूनख्वा की साबिका हुकूमत पे लगा रहे थे, इसमें मेजॉरिटी, ज्यादातर पैसे वो हैं कि जो हमने
ان لوگوں کو ادا کرنے تھے جن کے دہشت گردی میں نقصانات ہوئے ہیں. جو ازالہ تھا نقصانات کا اس کے لیے دیے جانے تھے, مرکز نے دینے تھے. وہ اس لیے نہیں دینے تھے کہ ہم سی ٹی ڈی کو منظم کریں یا سی ٹی ڈی میں بھرتیاں کریں یا ان کو آلات. اور دیکھیں بیرسٹر صاحب, اس کا تو میں نے آئی جی صاحب سے بڑا واضح طور پر ابھی پوچھا ہے, ان سے جواب میں نے لے لیا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو طالبان کے ساتھ سیز فائر ختم ہوا ہے, اس کی وجہ سے یہ تمام معاملات جو ہیں یہ یہاں تک پہنچ گئے ہیں. ایپیکس کمیٹی میں تو ان کو منہ توڑ جواب دیا گیا ہے کہ پہلے اسٹیٹ آف پاکستان کو ماننا ہوگا اور کسی بھی لیول پر دہشت گردی برداشت نہیں کریں گے. لیکن مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہی بیرسٹر صاحب کہ یہ جو شیخ رشید صاحب کو, فواد چودھری صاحب کو, ان کو جو اٹھایا جا رہا ہے, تو یہ کیا کوئی میسج دینے کی کوشش کر رہے ہیں تحریک انصاف کو؟ اب تو آپ جانتے ہیں خان صاحب نے کہا جیل بھراؤ, تحریک شروع کرو, سب باہر آ جاؤ اور اپنے آپ کو جیل میں ڈال دو. بالکل بڑی واضح سی بات ہے کہ تحریک انصاف کو سبق سکھانا چاہ رہے ہیں, تحریک انصاف کو ڈرانا اور دھمکانا چاہ رہے ہیں. اور یہ وہ لوگ ہیں فواد چودھری یا شیخ رشید جو تحریک انصاف کے بحاف سے یا خان صاحب کے بحاف سے کھل کر بات کرتے تھے, میڈیا میں آتے تھے اور ان کے مخالفین کو یا یہ جو سازشی عناصر ہیں جو آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر بہانے بنا کے وہ لومڑی کی کھال اوڑھ کے جو ہے وہ کرتے ہیں, جمہوریت پہ شب خون مارتے ہیں. اور جہاں پہ بھی آئین کی پامالی ہوتی ہے اس میں یہی لوگ ہوتے ہیں. یہ دیکھیں نا, آئین ہی کا نام لے کر آئین کی پامالی کی جا رہی ہے نا کہ 90 روز میں انتخابات ہونے ہیں, تو آپ کہتے ہیں انتخابات نہیں ہوں گے کیونکہ ایمرجنسی لگانی ہے ایمرجنسی پروویژنز کے سیکشن کے تحت. تو یہی وہ لوگ ہیں کہ جن کی آواز دبانے کے لیے ان کو ڈرایا جا رہا ہے. اور یہ مقدمے, لیکن ان کو دیکھیں, اگر آپ اوور آل تناظر میں دیکھیں تو اس طرح کی حرکات کسی پارٹی کو مضبوط کرنے کے لیے کی جاتی ہے. بنیادی طور پر یہ ہمیں مضبوط کر رہے ہیں اور عوام میں ہماری مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے, خان صاحب کی مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے. اب اس سے پھر ڈر کر جو ہے وہ پھر اس طرح کی بھونڈی حرکتوں پہ آ جاتے ہیں, لیکن یہ اندازہ نہیں لگاتے کہ اس طرح کی حرکتوں سے جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے بیانیے کو تقویت مل رہی ہے. اب لیکن کریڈیبلٹی کا میں نے کہا فقدان ہے. تو جب فقدان ہوتا ہے تو عوام کا مقابلہ کرنے سے, عوام کے سامنے آ کر عوام کا ووٹ مانگنے سے ڈر رہے ہیں. اور وہاں پر اب یہ بہانے سازی, اب یہ کیا کریں گے, کچھ عرصے کے بعد اور لوگوں پہ بھی چھاپے ماریں گے, گرفتاریاں کریں گے. کوئی اور خدا نخواستہ کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہو گیا, اس کو جواز بنا کر, پھر مالی بحران کو جواز بنا کر. کوشش یہی ہے کہ الیکشن کسی طرح سے ڈیلے ہو اور ہم تخت پہ بیٹھے رہیں. اور دیکھیں مولانا فضل الرحمان صاحب کا بیان آپ ذہن میں رکھیں, کچھ عرصہ پہلے انہوں نے کہا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ الیکشن اکتوبر کے بعد بھی 1 سال تک ڈیلے ہو نہیں. اور ابھی حال ہی میں جو انہوں نے بیان دیا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ خان صاحب نااہل بھی ہو جائیں گے. نااہل, بالکل, خان صاحب کو نااہل کرنے کے لیے ہر طرح کی سرتور کوششیں کر رہے ہیں. عجیب سے مقدمے نکالے جا رہے ہیں. اپنی چوریاں وہ کوئی بات نہیں ہے, وہ یہ آب زمزم سے دھل کے آ گئے ہیں. لیکن خان صاحب پر کبھی توشہ خانے کا کیس, کبھی جو ہے وہ فارن فنڈنگ کا جیلی کیس. تو یہ ساری چیزیں دیکھیں, وہ انٹیمیڈیشن کے طریقے ہیں کہ جو سیاست میں یہ استعمال کر رہے ہیں. اور یہ تاریخ نے ہمیشہ بتایا ہے کہ جب یہ طریقے استعمال کرنے لگ جائیں تو سمجھ جائیں کہ وہ پارٹی ناکام ہو چکی ہے. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں. خون ناحق بہت پی چکی یہ زمین, اب کوئی دن میں یہ خون اگلنے کو ہے. ختم ہو جائے گی یہ تماشا گری, وقت پلٹے گا روزے جزا کی طرح. یہ جو پشاور میں تازہ لہو ہے بہا, ایک قیامت کرے گا فلک پر بپا. غم کی سلمناک گھڑی میں بول سانحہ پشاور میں شہید ہونے والوں کے لواحقین کے ساتھ ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.